लाया गया ना, मतलब किताबों की शक्ल में नहीं आएंगे अभी, मार्केट में तो नहीं आएंगे। जी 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 नहीं, अच्छा, इसके लिए क्या किस चीज की जरूरत है आपको? अगर इसको मार्केट में लाया जाए और लाकर इसको लोगों तक पहुंचाया जाए तो क्या होगा? गुजारिश है हमारी मुखैर हजरात से, अच्छा, कि वो ताउन करें हमारे साथ, ताकि ये मंजर आम पे जल्द से जल्द आ जाए। अच्छा, और आप इससे मुस्तफीद हो। अच्छा अच्छा अच्छा, तो बिल्कुल जनाब, इस किताब के लिए आप लोग की हेल्प की ज़रूरत होगी, आप लोग की मदद की ज़रूरत पड़ेगी कि आप लोग भी इस किताब को मंजर आम तक लाने के लिए अपनी मदद करें, ताकि आपकी मदद से ये किताब आ सके और हमारी आने वाली नस्ल को हम ये किताब के ज़रिए आगाही फराहम करें कि हमारे जो लीजेंड लोग थे, हमारे जो फनकार थे, जो उनका बहुत बड़ा नाम रहा है, उन्होंने कितना काम किया है, किस तरीके से काम किया है और किस तरीके से वो काम करते थे, लोगों में उनका रवैया कैसा था, लोगों के लिए कितने अहम थे वो। और ये सारी चीज़ें आप यकीन, अब आपको जब ये किताब पढ़ने में आएगी, जब आपकी मार्केट में आएगी, लेकिन उससे पहले आपको थोड़ी सी मदद करनी होगी ताकि इस किताब को लाया जा सके। यकीन आपको पता है इसके लिए पैसे की भी ज़रूरत होती है, पैसे चाहिए होते हैं ताकि लोग तक लाने के लिए और इसकी प्रमोशन करने के लिए यकीन तौर पर चाहिए होते हैं। तो वो ज़रूरत है कि आप इसमें शामिल हों, इस मुहिम में, और इसको कामयाब बनाएं ताकि हम इस तरह की चीज़ें मज़ीद और भी आगे जो शायर हैं या कियानी साहब जो हैं और मज़ीद कोशिश कर सकें, कोई और बड़े आर्टिस्ट की किताब को लिखें और वो भी हमारे लिए मार्केट में आए और लोगों की नज़र में आए, ताकि लोगों को पढ़ने का अच्छा उर्दू में लिखी हुई किताब पढ़ने का मौका मिलेगा। अच्छा यास्मीन साहब, ये बताइएगा कि आपकी जो शमूलियत रही इस किताब में, और आप जब तक आप इस किताब में जुड़ी रही हैं, इस प्रोजेक्ट में, तो आपको क्या क्या परेशानी आई थी इस किताब को लिखने में या इसके काम को आगे बढ़ाने में? जी, मैं तो बहुत ममनून हूँ अकबर साहब की, और कियानी साहब, जिसे उनका पूरा नाम अकबर खान कियानी साहब है जी, तो मैं मुख्तसर उनको कियानी साहब से मुखातिब करती हूँ कि उनकी बहुत ममनून हूँ कि उन्होंने बेहद इसके साथ मेहनत की है, इस किताब के साथ, और मुझे ज्यादा तकलीफ नहीं दी उन्होंने, और शामिल रही हूँ, शमूलियत मेरी रही है, लेकिन उन्होंने मर्दानावार इसके लिए मेहनत की और बहुत मेहनत की, और इसके अहल ही वो हैं, ये सब तसनीफकार ही वही हैं, राइटर वही हैं, और मैं तो ये समझ लें कि उनका साथ रहा मेरा उनका, लेकिन जो भी खिदमत दी हैं सब कियानी साहब ने दी हैं इसमें। अच्छा, बहुत ज्यादा उन्होंने मेहनत की, बहुत ज्यादा इसके साथ। हाँ, अच्छा ये बताइएगा, यकीन आपने भी मेहनत की, कहीं ना कहीं तो होता होगा ना कि यार यहाँ पे बड़ी मुश्किल हो रही है, इस काम को कैसे किया जाए, उनकी चीज़ों को जमा करना। जाहिर बात है 1950 के बाद की बात है और आज 2024 में हम खड़े हैं। 1950 रेडियो पाकिस्तान कराची के स्टूडियो में 1954 में वो आम बच्चों की दुनिया में रिकॉर्ड हुआ था, खाना बंदर रोड से के मारे। मैं वही तो कह रहा हूँ ना, अगर हम 50 साल ये रख लें या 24 साल ये रख लें तो लगभग 74 साल का अरसा है। इतने अरसे में बहुत सारी चीजें जो है आगे पीछे जाती हैं। जब कोई किसी का दीवाना होता है ना, मोहब्बत करता है, तो वो हर चीज कर लेता है, उसमें फिर वो ये नहीं देखता कि कहाँ से क्या मतलब मुझे मिल रहा है मवाद, वो हर तरह की मेहनत करता है। जाहिर है उसमें उनके जो मतलब जिंदगी के बारे में उनकी जो भी गुजरी है, किस मुश्किलात से वो खुद गुजरे हैं अहमद रुश्दी साहब, वो सारा तस्करा उसमें मौजूद है। उसको जमा करना, उसको लेकर आना, तमाम गीतों को उनके मतलब ढूंढना, निकालना, सुनना और उसमें शामिल करना, मतलब ये बहुत कमाल की बात है, बहुत कमाल की बात है, बहुत मेहनत इसमें लगी है। मैं वही तो कह रहा हूँ, 74 साल गुजर जाने के बाद अगर कोई चीज उसके ऊपर काम करेंगे तो आपको बहुत मुश्किलात आएंगी ना, और आपको वो सारा डेटा नहीं कर सकता है ये काम। और कियानी साहब बड़े दीवाने हैं अहमद रुश्दी साहब के। मैं वही कह रहा हूँ, ना उस वक्त कंप्यूटर था, ना उस वक्त कोई इस तरह की थी कि कहीं चीजों को स्टोर किया जा सके, तो यकीनी तौर पर काफी ज्यादा पीछे जाना पड़ा होगा। बहुत सारे लोग अभी इस वक्त दुनिया में भी नहीं है, बहुत सारे लोग जो हैं वो जानते भी नहीं होंगे अहमद रुश्दी कौन है, तो यकीनी तौर पर मुश्किलात तो बहुत होंगी। जब ये किताब, हाँ, जब ये आप किताब पढ़ेंगे तो आपको ये अंदाजा होगा कि ये सारी चीजें जमा करने में वाकई बहुत टाइम, मेहनत और मशक्कत की जरूरत जरूर पड़ी है, लेकिन आप ये देखें कि आपके सामने वो पूरी किताब मुरतब होके आपके हाथ में होगी और आप उसे पढ़ सकेंगे। सही बात है, बहुत इंटरेस्टिंग किताब होगी, खास तौर पर उन लोगों के लिए जो कि सिंगिंग बच्चे कर रहे हैं या नए
آنے والے بچے جو ہیں وہ کر رہے ہیں. جی ہاں. یا جو پرانے جی. ہمارے کچھ لوگ ابھی نئے انڈسٹری میں آئے 2000 کے بعد سے, ان کے لیے ایک سمجھیے ایک یونیورسٹی کی حیثیت رکھتی ہے کتاب. یہاں پہ آپ سیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے ایک اسٹار, ایک لیجنڈ نے اسٹرگل کی زندگی میں, کس طرح وہ کہاں تک پہنچا, کس طرح اس نے اپنے آپ کو اپنا لوہا منوایا اور اپنا مقام بنایا دنیا میں اور لوگوں کے سامنے, اور وہ کتنا بڑا لیجنڈ رہا ہے. اچھا, احمد رشدی صاحب کی کتاب کے حوالے سے ذرا اور کچھ اگر آپ کے پاس چیزیں تو وہ بھی بتائیں ہمارے تمام سننے والوں کو. بس احمد رشدی کے حوالے سے تمام معلومات آپ کو اس میں ملیں گی. اپنے مطلب اپنے فن میں باکمال تھے اور برے صغیر میں واقعہ فلمی گلوکار کہلانے جانے کے حقدار بھی تھے. اچھا. ٹھیک ہے. پاکستان میں رقص باہنگام ترنم کی لطیف روایت اور پاپ موسیقی کی بنیاد گزار بھی تھے. یہ بھی دیکھیں آپ. اچھا. انتہائی بھرپور مردانہ شکوے سے معمور, ہر درجہ باکمال اور بے مثال اور صدائے بے بدل کے مالک ہونے کے ساتھ ساتھ ناقابل تقلید ہنر بری کے بھی حامل رہے اور اپنی صدا کے کمال ادا کے بس زید بخاری, مہدی ظہیر اور سید سلیم گیلانی ایسی ریڈیو پاکستان کی جو سقا نابغہ شخصیات کے وہ سند یافتہ گلوکار تھے. ان کی سند ان کے پاس موجود تھی اور ان کی اپنی آواز پر ایسی حاکمانہ قدرت حاصل تھی کہ وہ ہر طرح کے فلمی گیت کی کیفیت اور کردار کے حسب حال اپنی آواز کو انتہائی خوبی سے ڈھال لیتے تھے. اس خصوص میں ان کے معاصرین جو تھے جو باتیں خصوصی کاوش سے پیدا نہ کر پاتے, وہ احمد رشدی کو ہمہ وقت پیش باافتادہ رہتی. بر صغیر کے وہ واحد فلمی گلوکار تھے جو اداکاروں کے لب و لہجے اور آواز تک میں مکالمہ کر لیتے تھے. یعنی کہ اگر کوئی اداکار ہے اور وہ اگر وہ سنگنگ کر رہے ہیں اس کے لیے تو وہ اس کی آواز کو بھی اپنی آواز میں ڈھال لیتے تھے. آپ یہ دیکھیں, آپ کیا بات, جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مایا ناز سپوت ہیں پاکستانی فلمی صنعت کے. وحید مراد ہو گئے, کمال, محمد علی اور ندیم کے ناموری شہرت کے پس پردہ احمد رشدی کی فنی بصیرت اور روشنی طیبہ اور ان کی صدائے صد رنگ کا بے شعبہ عمل دخل ہے. آپ یہ دیکھیں وہ شہنشاہی نہیں بلکہ ان کو ایک بالکل نیا باغپن اور یکساں جداگانہ انداز بخشنے والے گلوکار تھے. یعنی کہ اگر ان کی ترقی میں کچھ ہاتھ ہے ان اداکاروں کی ترقی میں تو وہ احمد رشدی بھی ہیں. احمد رشدی کی گلوکاری ہے. صحیح بات, آپ یہ دیکھیں. بالکل صحیح بات. بالکل جناب, یہ آج کا یہ پروگرام ہم نے صرف خاص طور پر اس کتاب کے حوالے سے جو ہے ہم نے رکھا اور آپ تک ہم نے یہ بات پہنچائی کہ یہ کتاب اب جو ہے وہ چھپنے کے لیے تیار ہے, لیکن اس میں آپ کا ساتھ چاہیے, آپ کی مدد چاہیے, آپ کی ہیلپ چاہیے. آپ اس کارروائی میں شامل ہو جائیں تاکہ اس کتاب کو ہم جلد سے جلد مارکیٹ میں لا سکیں, لوگوں تک پہنچا سکیں اور مزید بڑے بڑے جو ہمارے لیجنڈ لوگ ہیں جس کے وہ کہ فلم انڈسٹری سے ہیں, چاہے وہ سنگنگ سے ہوں, فیشن انڈسٹری سے ہوں, ان کو بھی ہم ان کی بایو پک لکھی جائے, باقاعدہ ان کے بارے میں بھی بات کی جائے اور کتابیں بھی آئیں تاکہ ہماری جو نئی نسل ہے آنے والی اس کو ہم بتا سکیں کہ ہمارے جو وہ لیجنڈ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا اپنے نام کے ساتھ ساتھ. آج کے اس پروگرام سے یقیناً میں اجازت چاہوں گا. اپنا ویڈیو کا مہمان آج ہماری مہمان تھی یاسمین خالد صاحبہ جو کہ پروڈیوسر ہیں اس کتاب کی, جو کہ احمد رشدی کی پہلی کتاب ہے پاکستان کے مشہور اور معروف سنگر کی, اور اس حوالے سے آج ہم گفتگو کر رہے تھے. مجھے اور یاسمین خالد صاحبہ کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اپنے آس پاس میں رہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیے, خاص طور پر سفید پوش لوگوں کا خاص خیال رکھیے. اللہ حافظ, گڈ بائے اینڈ شب خیر. خدا حافظ.